अस्सलामुअलैकुम। सिंध पुलिस न्यूज राउंड अप में खुश आमदीद। दिन भर की खबरों के साथ मैं हूं महानूर खान। आगाज करते हैं हेडलाइन से। IG सिंध की जानिब से क्राइम रिपोर्टर्स एसोसिएशन के 9 मुंतखब अरकान को मुबारकबाद। एडिशनल IG कराची का हवाई फायरिंग से होने वाले जानी नुकसानात का सख्ती से नोटिस। CIA पुलिस की कार्रवाई, कराची से छीनी गई कार बरामद। SSP वेस्ट की हिदायत पर जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कॉम्बिंग सर्च ऑपरेशन। SSP केमाड़ी की हिदायत पर पुलिस की कार्रवाई, एक मंशियात फरोश लेडी गिरफ्तार। SSP मलीर की हिदायत पर गुटखा मावा तैयार करने वाले घर पर छापा। DIG लाड़काना का शिकारपुर कच्चे के इलाकों में अमनो अमान के लिए पिकेट्स का विजिट। हैदराबाद पुलिस की कार्रवाई, छालिया सप्लाई की कोशिश नाकाम। जिला घोट की पुलिस की कार्रवाई, अगवाकारों के अजाइम को बुरी शिकस्त। SSP उमरकोट के अहकामात पर कार्रवाइयां, 2 मुलजिमान गिरफ्तार। SSP शहीद बिन नजीराबाद के अहकामात पर मंशियात फरोशों और समाजी दुश्मनों के खिलाफ क्रैकडाउन। पिछले 24 घंटों के दौरान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से 65 मफरूर इश्तिहारी, 115 मुलजिमान गिरफ्तार। मुख्तलिफ वाक़यात की 216 FIRs दर्ज। सिंध पुलिस CTD ने इंतहाई मतलूब मुलजिम की तस्वीर जारी कर दी। खबरों की हेडलाइंस के बाद अब शामिल करते हैं खबरों की तफसीलात। IG सिंध की जानिब से क्राइम रिपोर्टर्स एसोसिएशन के 9 मुंतखब अरकान को मुबारकबाद। तफसीलात के मुताबिक क्राइम रिपोर्टर्स एसोसिएशन के 7वीं सालाना इंतखाबात में कामयाब होने वाले सदर शाहिद अंजुम समेत दीगर तमाम अहदेदारान को मुबारकबाद देता हूँ। 9 मुंतखब गवर्निंग बॉडी के मेंबरान में शामिल असद अली, मोहम्मद रजा, नदीम आराई, औरंगजेब जब्बार, कमर मस्तोई, ताहिर अब्बासी और तनवीर मुनीर को भी जीत की मुबारकबाद हो। लामुकाबला मुंतखब होने वालों में नायब सदर बाबर सलीम, जनरल सेक्रेटरी नदीम अहमद, ज्वाइंट सेक्रेटरी फयाज यूनुस, तर्जुमान इबादुल हसन उस्मानी और जखान के ओहदा हासिल करने पर राहील सलमान को भी मुबारकबाद देता हूँ। आप लोगों की कामयाबी ही आप लोगों की सिफाहती बरादरी में कदर ताजीम का ऐन मुस्बत है। कभी उम्मीद है कि तजुर्बाकार और नौजवान अरकान काबीना सहाफियों को दरपेश मसाइल और मुश्किलात के अजाले के लिए बढ़ चढ़ कर कायम करेगी। सिंध पुलिस और अरकान क्राइम रिपोर्टर्स अपने अपने शोबों में एक दूसरे से ताउन को जारी रखेंगे। सहाफियों की फलाह बहबूद जैसे अमूर व इक़दामात यकीनी बनाने को अपनी जिम्मेदारियों में फौकियत देंगे। एडिशनल IG कराची का हवाई फायरिंग से होने वाले जानी नुकसानात का सख्ती से नोटिस। तफसीलात के मुताबिक तमाम SHOs को सख्त हिदायत जारी की हैं कि इन वाकयात के जिम्मेदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और आइंदा इस किस्म के वाकयात का सदबाब किया जाए। अगर इस किस्म का कोई फायरिंग का वाकया हुआ तो मुतालिका SHO के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। CIA पुलिस की कार्रवाई, कराची से छीनी गई कार बरामद। तफसीलात के मुताबिक CIA पुलिस की कार्रवाई, कराची जोराबाद थाने की हदूद से छीनी गई कार बरामद कर ली गई। इंचार्ज CIA की अपनी टीम के हमरा खुफिया इंफॉर्मेशन पर कार्रवाई, बाईपास के करीब कार्रवाई करते हुए कराची से छीनी गई टोयोटा करोला कार नंबर BKU 457 मॉडल 2017 बरामद कर ली। CIA पुलिस ने मौसूल शुदा इंफॉर्मेशन पर नाकाबंदी लगाए, जिस दौरान बरामद टोयोटा करोला कार कराची फेडरल B एरिया थाना जोराबाद की हदूद से शहरी अफसार अहमद शेख से गन पॉइंट पर छीनी थी, जो CIA हैदराबाद ने बरवक्त बरामद कर ली। SSP वेस्ट की हिदायत पर जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कॉम्बिंग सर्च ऑपरेशन। तफसीलात के मुताबिक जिला वेस्ट के मुख्तलिफ इलाकों में कॉम्बिंग सर्च ऑपरेशन जारी। ऑपरेशन SSP वेस्ट की हिदायत पर जराइम पेशा अनासर के खिलाफ किया जा रहा है। ऑपरेशन मंगोपीर के इलाके साइमा अरेबियन विलाज और इतराफ में किया जा रहा है। ऑपरेशन के दौरान इलाके के दाखिली और खारजी रास्तों को सील करके घर घर तलाशी का अमल जारी है। बायोमेट्रिक तलाश डिवाइस की मदद से मुश्तबा अशखास की वेरिफिकेशन तस्दीक भी की जा रही है। ऑपरेशन में जिला वेस्ट पुलिस समेत शाहीन फोर्स ने भी हिस्सा लिया।
SSP کماڑی کی ہدایت پر پولیس کی کارروائی، ایک منشیات فروش لیڈی گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کماڑی موجکو چیک پوسٹ پولیس کی کارروائی، بین الصوبائی لیڈی منشیات سپلائر 2 کلو سے زائد منشیات سمیت گرفتار۔ ملزمہ بنام بشرا بی بی زوجہ اللہ رکھا کو آسکانی سٹاپ ہب ریور روڈ سے گرفتار کیا گیا۔ ملزمہ ہب چوکی بلوچستان سے منشیات لے کر پیسنجر بس کے ذریعے کراچی پہنچی تھی۔ ملزمہ کے قبضے سے بوقت گرفتاری 2400 گرام چرس برآمد ہوئی۔ ملزمہ کے خلاف اینٹی نارکوٹکس ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ SSP ملیر کی ہدایت پر گٹکا ماوا تیار کرنے والے گھر پر چھاپا۔ تفصیلات کے مطابق ملیر سٹی پولیس کا گھر کی آڑ میں گٹکا ماوا تیار کرنے والے گھر پر چھاپا۔ ملزم جہانگیر ٹاؤن پر واقع خفیہ مکان پر گٹکا ماوا تیار کر رہا تھا۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے گٹکا ماوا سمیت ملزم کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم کے قبضے سے 12 کلو سے زائد تیار شدہ گٹکا ماوا، 1000 سے زائد مین پوری کے پیکٹ، بھاری مقدار میں تمباکو، 14 کلو چھالیاں پیکنگ اور گٹکے ماوے میں استعمال ہونے والی اشیاء برآمد ہوئی۔ گرفتار ملزم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر گٹکا ماوا بنانے کا کام کر رہا تھا۔ گرفتار ملزم کی شناخت محمد ساجد کے نام سے ہوئی۔ گرفتار ملزم نے دوران تفتیش بتایا کہ وہ گٹکا ماوا تیار کر کے مختلف خفیہ جگہوں پر فروخت کرتے ہیں۔ گرفتار ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ DIG لاڑکانہ کا شکارپور کچے کے علاقوں میں امن و امان کے لیے پکٹس کا وزٹ۔ تفصیلات کے مطابق لاڑکانہ رینج کے بہادر سپہ سالار کا ضلع شکارپور کے کچے والے علاقوں میں امن و امان کو مستحکم رکھنے کے لیے قائم پولیس پکٹس کا وزٹ۔ DIG لاڑکانہ کا ضلع شکارپور کے کچے والے علاقوں تھانہ کوٹ شاہو آباد میلانی 26 میل اور تھانہ رستم میں ڈاکوؤں کے خلاف جاری آپریشن کے حوالے سے کچے میں قائم پولیس پکٹس کا وزٹ کیا۔ وزٹ کے دوران DIG لاڑکانہ کے ہمراہ SSP شکارپور، SP ہیڈ کوارٹرز لاڑکانہ اور رینجرز کے افسران بھی تھے۔ DIG لاڑکانہ نے کہا کہ امن و امان میں خلل ڈالنے والوں کے خلاف زمین تنگ کی جائے گی۔ جرائم پیشہ افراد کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ حیدرآباد پولیس کی کارروائی، چھالیہ سپلائی کی کوشش ناکام۔ تفصیلات کے مطابق SHO تھانہ کڑیو گھور نے چھالیہ سپلائی کی کوشش ناکام بنا دی۔ کریش سے بھرے ٹرالر میں چھپائے گئے 50 لاکھ روپے مالیت کے 300 کٹے سپاری، چورا اور 1000 تیار شدہ مین پوریاں برآمد کر لی گئی۔ SHO تھانہ کڑیو گھور نے خفیہ اطلاع پر اسٹاف کے ہمراہ کڑیو گھور گلاڑچی روڈ پر کارروائی کر کے ڈمپر TSA 783 سے کریش میں چھپایا گیا سپاری چوری شدہ برآمد کر لیا۔ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ضلع گھوٹ کی پولیس کی کارروائی، اغوا کاروں کے عزائم کو بری شکست۔ تفصیلات کے مطابق گھوٹ کی پولیس کی کارروائی، اغوا کاروں کے عزائم کو بری شکست۔ نوکری کے جھانسے میں آزاد کشمیر سے آنے والے شخص کو اغوا ہونے سے بچا لیا۔ SHO تھانہ کمبھاڑا کو خفیہ ذرائع اور جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے اطلاع موصول ہوئی کہ ایک شخص اغوا کاروں کے رابطے میں ہے اور کچے کی طرف جائے گا، جو کہ ابھی گڈو پل پہ کھڑا ہے، جس کے فوراً بعد SHO تھانہ کمبھاڑا بما اسٹاف موقع پر بر وقت پہنچا۔ نتیجتاً شرافت حسین، ولد شاہ، محمد پٹھان، سکنا سیاہ پلندری، ضلع سندھ نوتی آزاد کشمیر کو اغوا ہونے سے بچا لیا۔ یہ شخص نوکری لینے کے دھوکے میں کچے کی طرف اغوا ہونے جا رہا تھا۔ SSP عمرکوٹ کے احکامات پر کارروائیاں، 2 ملزمان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق SSP عمرکوٹ کے احکامات پر کارروائیاں جاری ہیں، 2 ملزمان گرفتار، 5500 گٹکا پڑیا برآمد۔ ایک ملزم یاسر غاؤ بد دیانتی کے مقدمے میں مطلوب تھا، ملزم سوراب مری نارکوٹکس ایکٹ کے مقدمے میں مطلوب تھا۔ SSP شہید بے نظیر آباد کے احکامات پر منشیات فروشوں اور سماجی دشمنوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ تفصیلات کے مطابق SSP شہید بے نظیر آباد کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے منشیات فروشوں اور سماجی دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن۔ مزید 6 ملزمان گرفتار۔ ملزمہ ہو ڈاہری کو گرفتار کر کے قبضے سے بھاری مقدار میں کچی شراب برآمد کر کے ملزمہ کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا۔ 3 منشیات ڈیلر ملزم غلام رسول مری، محمد حنیف رند اور نذیر احمد مکسی کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے 1490 گرام چرس اور Z21 سپاری برآمد کر کے ملزمان کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر دیے گئے۔ ملزم امتیاز علی جتوئی کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم کے قبضے سے بھاری مقدار میں کچی شراب برآمد کر کے ملزم کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا۔ ملزم ندیم انڑ کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم کے قبضے سے 19 بوتلیں وسکی پوائنٹ کے برآمد کر کے ملزم کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا۔ چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ موسٹ وانٹیڈ کی جانب۔
सिंध पुलिस CTD ने इंतहाई मतलूब मुलजिम की तस्वीर जारी कर दी। तफसीलात के मुताबिक सिंध पुलिस CTD ने 9 मुकदमात में मतलूब मुलजिम मुश्ताक की तस्वीर जारी कर दी। अगर अपने आसपास या गर्दोनवाह में तस्वीर वाले मुलजिम को देखें तो फौरन करीबी पुलिस स्टेशन पुलिस हेल्पलाइन 15 या 02199203430 पर इत्तला दे। इत्तला देने वाले का नाम मुकम्मल तौर पर सिगाए रास्त में रखा जाएगा। सिंध पुलिस राउंड अप में खबरों का सिलसिला इतना ही। मजीद खबरों और मालूमात के लिए सिंध पुलिस की YouTube चैनल और दीगर सोशल मीडिया पेजेस को फॉलो करें। अगले न्यूज राउंड अप तक के लिए अल्लाह हाफिज।